अस्सलाम प्रोग्राम जवाब खपे संगन मैं है इम्तियाज मीर 9 मई रियासती इदारनि जे ख़िलाफ़ एक बग़ावत जी कोशिश हुई। वतन दुश्मनी हुई ऐं वतन सां इहा दुश्मनी कई वई। पाक आर्मी ते हमलो, पूरे पाकिस्तान ते हमलो आ, रियासत ते हमलो आहे। DGISPR ने जिस तरह कहा कि ये PTI उनके चेयरमैन डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं, उनकी पार्टी, आज जिस तरह एक स्टेटमेंट आपकी नज़र से भी गुजरा होगा, जिस तरह साबका सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने भी कहा कि हाँ कुछ पार्टी के लोग हो सकते हैं, अब तो कोई ऐसी शक की बात नहीं है। बार बार कहा जाता था कि ये करवाया गया है, इनकी अपनी सोच थी, उसको भी एक तरफ रखा। जुडिशल कमीशन की बात हुई, जुडिशल कमीशन की गाल थी। जुडिशल कमीशन तो तब बने जब शक हो न। यहां तो सब लोग PTI के लोग थे, जिस तरह जलाओ घेराव कर रहे थे। सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए 9 मई को। आज जिस तरह अफवाज पाकिस्तान ने कहा, ये स्याह तरीन बाब होगा, ये स्याह दिन होगा पाकिस्तान की तारीख में। और पाक फौज ने एक तहम्मुल का मुजाहरा किया। पाक फौज और अवाम को लड़वाने के लिए एक कोशिश की गई। सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। 1 साल हो गया है, अभी तक उन किरदारों को सजा नहीं मिली। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है, खुद एंकर पर्सन है, तज्जिया निगार हैं, एकेडमिक हैं, सीनियर तज्जिया निगार हैं, खतीजा राठौड़ साहबा मेरे साथ हैं। खतीजा साहबा, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो। थैंक यू वेरी मच इम्तियाज साहब। 1 साल गुजर गया है, आप, हम, पूरी कौम पाक अफवाज के साथ है। जिस तरह हमले किए गए, जलाओ घेराव किया गया, क्या कहेंगी खतीजा साहब? देखिए, आगाज़ तो मैं इम्तियाज साहब इस तरह करूँगी कि हम सदियों से एक बात सुनते आ रहे हैं कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, और लहू जो शहीद का वो कौम की ज़कात है। तो साने 9 मई की जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। मैंने अपने टॉक शो में भी इस हवाले से बात की है कि हम जो हैं वो पाक फ़ौज के साथ हैं, अपनी फोर्सेस को चाहते हैं, उन्हें पसंद करते हैं। और जिस तरीके से ये सिनेरियो डेवलप हुआ, उस सानिए को आज 1 साल हो गया है, और आज भी हम ये मैसेज दे रहे हैं कि इस तरह के जो वाक़यात होंगे हम उन्हें कबूल नहीं करेंगे। लेकिन साथ ही साथ अगर हम थोड़ा बैक पे जाएं या उस दिन को हम याद करें जब ये वाक़या हुआ था, तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि खान साहब उस वक्त जो है वो हाई कोर्ट में मौजूद थे। और जब ये दिखाया जा रहा था, ये बताया जा रहा था कि खान साहब की जो है वो मुमकिन गिरफ्तारी हो जाएगी, जो कि हुई नहीं थी, लेकिन उसके बाद जो है वो खान साहब जेल चले गए थे। तो वो जो एक मैसेज दिया जा रहा था कि खान साहब की फ़ैन फॉलोइंग है, और जिस तरह तनसीबात पे हमले हुए, कोर कमांडर पे हमला हुआ, PTV जो हमारा इदारा है, रेडियो पाकिस्तान पे हमला हुआ, ये एक प्लानिंग के तहत हुआ। ये ऐसा नहीं था कि आप एक फ़ोन कॉल पे आपको ये कह दिया जाए कि आप फ़ौरन आ जाएं, लोग आ जाए, असला आ जाए। इसकी प्लानिंग जो है वो काफ़ी अरसे से थी, काफ़ी दिनों से जो है इसकी प्लानिंग जारी थी। लेकिन एक सोचने और समझने वाली बात यहाँ पे ये भी है कि खान साहब पे मुकदमा तो बहुत सारे बन चुके हैं। एक उनकी इद्दत का मुकदमा है, एक साइफर का मुकदमा है, फिर वो 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा है। लेकिन अब तक 9 मई का जो मुकदमा है वो खान साहब पे दर्ज नहीं हुआ। जो अनासिर जिन्हें गिरफ्तार किया गया था उन पे कार्रवाई हो रही है, कुछ को रिहा कर दिया गया। लेकिन इस तमाम तर मामले में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इसकी पुष्ट बनाई कैसे हुई। ये जो ड्रामा जो जिसका आगाज़ हुआ 9 मई को, इसके पीछे कौन था? खान साहब और PTI को तो हम टारगेट कर ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक स्टेटमेंट मैं आपको बताना चाहूँगी ख्वाजा आसिफ का, जो कि सीनियर सियासतदान है। उनका आज 1 साल बाद ये स्टेटमेंट आया है कि जो लोग कोर कमांडर हाउस पे, जो इदारों के लोग जो मौजूद थे, वो भी इस कोलैबोरेशन में शामिल थे, साने 9 मई में शामिल थे, जिस पे हमने कार्रवाई की। इससे पहले क्या बयान उठा के देख लें, जिसमें ख्वाजा आसिफ और दीगर सियासतदान ये कह रहे थे कि हमने उस वक्त के जो तैनात अफसरान थे या फौजी थे, हमने उसे इसलिए हटा दिया था क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि झगड़ा हो, इश्तियाल बढ़े, खून बहे हमारी आवाम का, तो हमने जो है वो सिक्योरिटी वहाँ पे हटा दी थी। लेकिन अब ये बयान सामने आ रहा है ख्वाजा आसिफ का, वो ये कह रहे हैं कि हमने कुछ लोग जो है वो मुलव्विस थे, कोलैबोरेशन थी, जिनको सजा दी ज्वाइन किया है। आपको पता है कि DGISPR की जो प्रेस ब्रीफिंग है उसमें 3 चीजें बड़ी क्लियर हैं। एक,
ان کرداروں کو ضرور سزا ملنی چاہیے. جی وہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے اور جی. کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. بالکل. مجھے جوائن کیا ہے اکیڈمک ہیں, ڈیفنس اینالسٹ ہیں, بریگیڈ ریٹائر بابر علاؤدین میرے ساتھ ہیں. بریگیڈ صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جی تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا. اور میرے ساتھ اسٹوڈیو میں تجزیہ نگار ہیں خدیجہ راٹھور صاحبہ, وہ بھی آپ کو سلام کر رہی ہیں. جی وعلیکم السلام. بریگیڈ صاحب آپ کو پتا ہے کہ اب شک کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ اس میں کون انوالو تھا, ماسٹر مائنڈ کون تھا, پلان کس نے کیا. ایک جتھا تھا, ایک پوری لیڈرشپ ان کو ڈائریکشن دے رہی تھی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک سیاہ دن ہے پاکستان کی تاریخ میں. اب سزا جن کو ملنی چاہیے ابھی تک نہیں ملی, کیا کہیں گے؟ جی جتنا بڑا یہ بدقسمت واقعہ ہے انفارچونیٹ, اس سے کم یہ بات بھی نہیں ہے کہ 1 سال گزر گیا ہے اور اتنا بڑا جرم کرنے والوں کو ابھی تک سزا نہیں ملی. یقیناً ہمارے عدالتی نظام پر سوالات اٹھتے ہیں جو کہ اٹھتے رہتے ہیں. ان چیزوں کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اگر ان لوگوں کے ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرنے کے لیے کہا گیا تھا تو ملٹری کورٹس کو بھی اسٹے مل گیا کورٹس کی طرف سے, ان کو کچھ عرصہ کام کرنے سے روکا گیا. اگر ان کو کام کرنے دیا جاتا تو ابھی تک کم از کم انیشل کورٹ سے ان کو سزا مل چکی ہوتی. فوجی عدالتوں سے ملنے والی سزا کو حرف آخر نہیں ہوتی. ان کو آپ چیلنج کر سکتے ہیں ہائی کورٹ میں, پھر سپریم کورٹ میں. اور کچھ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی فوجی عدالتوں سے جو سزائیں ہوتے ہیں یا ٹرائل ہوتے ہیں شاید انسانی حقوق کی پامالی کے زمرے میں آتے ہیں, سب وہ لوگ ہیں جن کی ذہنیت یہی ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اتنا بڑا دلخراش واقعہ جس کی مذمت کے لیے الفاظ بھی نہیں ملتے, وہ 1 سال ہو گیا اور کچھ لوگ ابھی کہتے ہیں کہ اس کو بھول جائیں, بلکہ کرنے والے جو ہے نا اس کو جواز پیش کرتے ہیں. اور تو ایک اور بیانیہ ان کی طرف سے کچھ عرصے سے سامنے آ رہا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا جو فوج نے خود کیا. مطلب ڈٹائی دیکھیں اور اس کے اوپر ندامت تو دور کی بات ہے, اس کو ڈیفینڈ الٹا کرتے چلے آ رہے ہیں. اور جب معافی کی بات ہوتی ہے تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ کسی شخص سے معافی مانگے یا کسی ادارے سے معافی مانگے. آپ اپنے شودر سے اپنی معافی مانگنی ہے جن کی آپ نے یادگاروں کی بے حرمتی کی ہے. اپنے پاکستانی قوم سے معافی مانگنی ہے جن کے محافظوں کے ساتھ آپ نے یہ سلوک کیا ہے, اور یہ وہ محافظ ہے جو وطن کی بقا اور سلامتی کے ضامن ہے. تو اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں ہے. اور یہ اس طرح کی سیاست کے نام پر تشدد اور بلوہ اور اس طرح کی نفرت کوئی معاشرہ اس کی اجازت نہیں دے سکتا. اس کو سیاست سے الگ رکھنا چاہیے. اس طرح کے لوگوں کی سیاست میں کوئی جگہ نہیں ہے جو نوجوانوں کی ذہن سازی کرتے ہیں, ان کو برگلاتے ہیں, اشتعال دلاتے ہیں, ان کو گلم گلوچ کی طرف لے کے آتے ہیں اور اس حد تک ان کو لے جاتے ہیں کہ ان کو خود بھی اس چیز کا احساس نہیں ہوتا کہ کتنا بڑا جرم کر رہے ہیں اپنے ملک و قوم کے خلاف. وہ آپ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے خدا نخواستہ. تو یہ اس طرح کی باتوں کو میڈیا کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے. سوشل میڈیا پہ ایک فیک کیمپین چلائی جا رہی ہے, سارا دن جھوٹ بولتے ہیں, حقائق کو چھپانے کے مسخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جب شخصیت پرستی اس حد تک ہوگی کہ جس کو آپ پسند کرتے ہیں خدا نخواستہ اس کو مطلب خدا کا درجہ دینے تک آپ تلے ہوئے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی وہ غلط ہو ہی نہیں سکتا, تو پھر کیسے ہم آگے بڑھیں گے؟ اور پھر آج دیکھیں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ان لوگوں کو ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے جنہوں نے لوگوں کو ورگلایا, اشتعال دلایا اور انہوں نے بڑے جھنڈے گاڑے, نعرے مارے, فخر سے اپنی کامیابی کے دعوے کیے. آج ان میں کچھ جیلوں میں قسمتی میں پہنچ گئے ہیں. لوگ کہتے ہیں ووٹ لے کے آئے ہیں. تو جھوٹ بول کے جب ایک بیانیہ کھڑ کے لوگوں کی عقل کے اوپر آپ پردہ ڈالنے کی کوشش کریں گے تو پھر ووٹ یا نہ ووٹ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس طرح کے لوگوں کو سیاست میں بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے. ریاست کو آئینی ہاتھوں سے ان کے خلاف نمٹنا ہوگا اور عدالتوں کو ان کے کیسز پریورٹی پہ ان کے فیصلے کرنے ہوں گے. جو بے گناہ ہے جس کے خلاف ثبوت نہیں ہے اس کو رہا کرے, جو گناہ گار اس کو قرار دے کے سزا دے. اسی طریقے سے معاشرہ اور سلطنت ریاستیں آگے چلتی ہیں, ادروائز پھر آپ کا کہیں پر کوئی مقام نہیں رہتا. ٹھیک ہے سر, ٹیلی لائن پہ خدیجہ صاحبہ, ایک نیریٹو بنایا جا رہا تھا کہ یہ کروایا گیا ہے, یہ سازش ہوئی ہے اور اس سازش میں ادارہ خود انوالو ہے. جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا, جس طرح بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں, ایک ذہن سازی لوگوں کی جا رہی تھی ادارے کو ٹارگٹ. یہ بغاوت فوج کے خلاف تھی, یہ بغاوت ملک کے خلاف تھی, ریاست کے خلاف تھی, آرمی چیف کے خلاف تھی, ایک بغاوت. کیا کہیں گے؟
ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو تنصیبات ہیں، اگر میں بات کروں ہمارے سپریم کورٹ کی، تو وہاں پہ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ JUIF کے جو نمائندے ہیں، جو ان کے کارکن ہیں، انہوں نے بھی سپریم کورٹ پہ ماضی میں حملہ کیا. نون لیگ کے ایک دور میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ PTV پہ حملہ کیا. خان صاحب کے دور میں بھی ہم نے دیکھا کہ PTV پہ حملہ ہوا اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. لیکن یہ جو حملہ تھا یہ اتنا طول پکڑ گیا، یہ عوام یا جو لوگ تھے جو PTI کے سپورٹرز تھے، یہ اتنے اس حد تک آگے چلے گئے تھے کہ انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا کہ آگے ہو کیا جائے گا ہمارے ساتھ، یہ ہم کر کیا رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا پہ ہماری کیا ویلیو جا رہی ہے، کیا ورت جا رہی ہے. دیکھیے آپ کی جو آرمی ہوتی ہے، آپ کی جو فورسز ہوتی ہے، وہ آپ کے لیے کام کرتی ہے، وہ اسٹیٹ کے لیے کام کرتی ہے. اگر آپ یہ دکھائیں گے کہ ہمیں ہماری آرمی سے، ہمیں ہمارے شہداء سے پیار نہیں ہے، تو اس ملک کو خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک مٹنے میں دیر نہیں لگے گی. کیونکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جو فوجی افسران اپنے گھروں کو چھوڑ کے بارڈرز پہ ہماری حفاظت کے لیے موجود ہیں، ہم انہیں کیا میسج دے رہے ہیں کہ آپ اپنی فیملیز کو نہ چھوڑیں، ہمیں آپ سے محبت نہیں ہے. کل آپ شہید ہو جائیں گے تو کیا ہم تنصیبات کا جو ہے وہ یہ حال کریں گے جو ہم نے 9.5 مئی میں کیا تھا. لیکن کچھ میں یہ سمجھتی ہوں پولیٹیکلی اگر میں بات کروں، کچھ غفلت وہاں پہ بھی ہوئی ہے امتیاز میر صاحب. جیسے کہ میں نے آپ کو خواجہ آصف کا بیان کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے کہا کہ کچھ خدیجہ میں اس میں ایک چیز آپ کو یہ کہوں گا، تاریخ میں کئی واقعات ہوئے ہیں. شہید ذوالفقار بھٹو صاحب کی شہادت جس طرح ہوئی، کورٹ نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے جوڈیشل مرڈر تھا، اس پہ جو ہے نا غلط ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، یہ عدالت کا فیصلہ. شہید بی بی کو جس طرح شہید کیا گیا، لیکن کبھی بھی اداروں کے اوپر تو کوئی حملہ، فوج کے اوپر کبھی حملہ نہیں ہوا. اتنے بڑے سانحات ہوئے ہیں، یہ تو ایک پوری سوچی سمجھی سازش تھی. کیا کہیں گے بریگیڈیئر صاحب، یہ تاریخ میں ایک ہی واقعہ ہے جو فوج کے اوپر، جو تنصیبات کے اوپر، جو فوجی انسٹالمنٹ پر جس طرح وردیاں لے کے گھوم رہے تھے، جس طرح کور کمانڈر ہاؤس گئے. آپ کو پتا ہے انڈیا کے اندر ایک بڑی خوشی منائی جا رہی تھی کہ 70 سال میں ہم کچھ نہیں کر سکے، ایک سیاسی جماعت نے وہ کر دکھایا. بریگیڈیئر صاحب کیا کہیں گے؟ جی واقعی یہ دشمن کے بیانی ہے نا، دشمن کی سوچ ہے، دشمن کی سوچ کو آگے بڑھانے والی بات ہے. جو خود نہیں وہ کر سکے وہ ان لوگوں نے کر دیا. جب آپ فوج پہ حملہ کریں گے، جب اپنی فوج کو کمزور کرنے کی کوشش کریں گے تو خوش کون ہوگا؟ دشمن ہی خوش ہوگا نا، کیونکہ ان کے سامنے سب سے بڑی رکاوٹ تو پاکستان کی فوج ہی ہے. ہم نے ماضی کی بات کی، ماضی میں کبھی بھی اس طرح کے حملے کبھی نہیں ہوئے. چھوٹے موٹے کچھ واقعات ہوئے، یقیناً ہوئے، ان کو ڈیفینڈ نہیں کرتا، اس پہ لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی. ابھی آپ نے بھٹو صاحب کی بات کی، ان کو پھانسی دے دی گئی. نواز شریف صاحب جلا وطن ہوئے، جو ہماری مین پولیٹیکل پارٹیز ہیں. اس کے علاوہ بھی ہماری کچھ ریجنل پارٹیز ہیں، ان کے لیڈرز کے خلاف بھی بہت سارے گرفتاریاں ہوئیں، سزائیں ہوئیں، جیلیں بھگتی، لوگوں کو سزائے موت تک ہوئی. لیکن کسی پولیٹیکل پارٹی کے شخص نے، کسی ورکر نے، کسی لیڈر نے یہ کام نہیں کیا. حالانکہ مارشل لاز تھے، اور ابھی تو کوئی مارشل لا نہیں تھا، ابھی تو فوج کی حکومت نہیں تھی. مارشل لاز میں ڈائریکٹلی آرمی انوالو ہوتی ہے، بٹ پھر بھی کسی نے فوج کے خلاف حملہ تو دور کی بات ہے، اس طرح کی مذموم مہم بھی نہیں چلائی قابل نفرت. فوجیوں کی تنصیبات دور کی بات ہے، یہ فوج کی وہ اپنی تنصیبات نہیں ہوتی. کور کمانڈر کا گھر کسی کا ذاتی گھر نہیں ہوتا، یہ آئیکونک بلڈنگز ہوتی ہیں. اور ان کو جب اس طرح اٹیک کرتے ہیں اور پوری دنیا دیکھتی ہے، اور اتنے کوآرڈینیٹڈ اٹیکس ہوتے ہیں کہ آپ دیکھیں خیبر پختونخوا اور پنجاب کی بیشتر چھاونیوں میں ایک ہی وقت میں ایک ہی طرز کے اٹیک ہوئے. ان کے لیڈرز نے ان کو لیڈ کیا، تو یہ تو سوچا سمجھا منصوبہ تھا، یہ تو ایک دن کی تو بات ہی نہیں ہے. اور ابھی یہ کہنا کہ جی یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، یہ اس سے بڑا جھوٹ ہے، اس سے بڑا جرم ہے کہ آپ اپنی فوج کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی وہی اپنے اوپر حملہ کرنے والے تھے. تو میں تو یہ سمجھوں گا کہ یہ ایک ایسی گھناؤنی ایسی حرکت تھی، ایسے اس طرح کے واقعات خدا نہ کرے کبھی دوبارہ ہماری ہسٹری میں دوبارہ ہوں. لیکن ان کو بھولا کبھی نہیں جا سکتا، ان کو بلانے کی کوشش کرنے والے بھی مجرم ہیں، اور میڈیا کو، ہر کسی کو ان کو زندہ رکھنا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو سزائیں جب تک نہیں ملیں گی اس وقت تک یہ اس طرح کی باتیں کرتے رہیں گے. ان کے ورکرز، فالوور جو ہے نا ان کی باتوں میں آتے رہیں گے. جب سزا مل جائے گی لوگوں کے لیے سبق ہوگا. دنیا کی کسی نیشن میں اس طرح کا واقعہ ہوا ہوتا تو ابھی تک لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہوتے. اس سے چھوٹے واقعات امریکہ میں، برطانیہ میں. سر میں آپ کو واقعہ بتاتا ہوں، کیپٹل ہل کے اوپر حملہ ہوا، سب کو سزا ملی. آج بھی سابق پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر وہ کیس چل رہا ہے، بغاوت کا کیس چل رہا ہے، وہاں آج بھی لوگ گرفتار ہیں، ان کو سزائیں ہوئی ہیں. کیپٹل ہل کے اوپر حملہ ہوا تھا، صرف آپ کو یاد ہوگا. جی وہ اور دنیا کی اپنے آپ کو سب سے بڑی جمہوریت کہتے ہیں. سزائیں بھی ہوئی ہیں اور بڑی قرار واقعی سزائیں ہوئی ہیں، اور وہ لوگ مطلب 8 سال سے لے کے 21 سال تک وہاں پر سزائیں ہوئی ہیں. اور کیپٹل ہل کو ان کو دفاعی تنصیبات نہیں تھی،
تو یہ وہی والی بات ہے. اور ان لوگوں کا ماضی بھی یہی ہے. یہ پی ٹی وی پہ حملہ ہو گیا, یہ پارلیمنٹ ہاؤس پہ حملہ ہوا, ریڈیو پاکستان پہ حملہ ہوا. اگر اس وقت ان لوگوں کو سزائیں ملتی تو ان کو شے نہ ملتی. اصل میں ان کو شے اتنی مل گئی ہوئی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں جس کے اوپر مرضی چرچ ہو رہے, جس کی مرضی کردار کشی کرے, چاہے وہ عدالت ہے, فوج ہے, حکمران ہے, ریاست ہے, چیف الیکشن کمشنر ہے, کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں, شتر بے مہار ہے. تو یہ کلچر جب تک روکا نہیں جائے گا اس وقت تک یہ بڑھتا چلا جائے گا. اور بدقسمتی سے نوجوان نسل کی ذہن سازی کر کے اتنی نفرت بھر دی گئی ہے کہ ہر چیز ڈیوائیڈڈ ہے. آج کوئی بندہ اس اپنے آپ کو شریف آدمی یا محب وطن پاکستانی آگے آ کے کسی تحقیقاتی ادارے کی سربراہی لینے کو تیار نہیں ہے. جسٹس جیلانی کو حکومت نے کیا تو ان کے خلاف کیسے ٹرول چلے کہ وہ خود ہی پیچھے ہٹ گئے. تو بہت خطرناک طرز عمل ہے. اس کو روکنے کے لیے سیریس ہونا پڑے گا. اور برائے مہربانی ہم سب کو یہ کہنا ہے کہ اس کو سیاست کے ساتھ ہم نے منسلک نہیں کرنا. یہ کوئی سیاست نہیں ہے, یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے. بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشن کو. اگلے ڈسکشن کے اگتے بتائیں تو ویلکم خدیجہ. آپ کو پتا ہے کہ پوری فوج کے ساتھ, پوری فوج کے پیچھے پوری قوم کھڑی ہے. اور آپ کو پتا ہے اس پاکستان کی عوام کی, ریاست کی محافظ پاک فوج ہے, ہماری فورسز ہیں ہماری. آپ کو پتا ہے بارڈر پہ انڈیا اس طرف ایک ازلی دشمن ہمارا بیٹھا ہے. افغانستان بارڈر کے آپ کو پتا ہے ٹی ٹی پی, داعش, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. ایران بارڈر بھی ہمیشہ آپ کو پتا ہے ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی ہیں. کبھی آپ کو کلبھوشن یادو ملیں گے, کبھی کوئی. ہم دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں. یہ فوج ہے جو اس ملک کو بچے, اس کے اوپر بھی حملہ. واقعی یہ تو ایجنڈا باہر کا ایجنڈا ہے, اپنا ایجنڈا تو نہیں. اپنے لوگوں کو آپ نے کھڑا کر دیا اپنی فوج کے سامنے. اب معافی بھی نہیں قوم سے معافی مانگے, ٹھیک ہے نا, کسی فرد سے نہیں مانگے. کیا کہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اسد کیسر صاحب ہیں, یاسمین راشد صاحبہ ہیں, انہوں نے تو یہ کہہ دیا کہ ہم تو معافی نہیں مانگیں گے. ٹھیک ہے, اور ہم کس بات کی معافی مانگے, کس چیز کی معافی مانگے؟ یاسمین راشد نے کہا کہ میں جیل میں ہوں, آدھا وقت تو میرا جو ہے وہ چوہوں اور چپکلیوں کو مارتے ہوئے گزر جاتا ہے, اور آدھا وقت جو ہے وہ میرا کتابیں پڑھنے میں لگ جاتا ہے. اسد کیسر صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم کس چیز کی معافی مانگے. دیکھیں ہماری جو آرمی ہے وہ اسٹیک ہولڈر ہے. میں یہ سمجھتی ہوں اور میں آپ کی بات کو انڈورس کرتی ہوں جس طرح آپ نے کہا کہ آپ عوام سے معافی مانگے, آپ ان شہدا کی فیملی سے معافی مانگے کہ اگر ہمارے کارکنوں نے جو اس دن کیا وہ غلط ہے اور ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. اگر آپ ان شہدا کی فیملیز کے پاس جا کے معافی مانگتے ہیں تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ معاملات اور حالات جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں. اور رہی بات وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی اپنا تھوڑا دل بڑا کر لیا. انہوں نے کہا کہ ہم خان صاحب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, ہاتھ آگے بڑھایا ہے کہ ہم ملنا چاہتے ہیں. لیکن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے جو ہے وہ فورسز سے ہی بات کرنی ہے, مجھے جو ہے وہ اپنی فوج سے بات کرنی ہے. جس پہ ڈی جی ISPR نے کہا کہ ہم آپ سے بات نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے ہمارے شہدا کی تذلیل کی ہے, آپ نے پاک آرمی کی تذلیل کی ہے, آپ نے پاکستان کی تذلیل کی ہے, اور جو لوگ پاکستان دشمنی میں کام کریں گے ہم ان سے بات نہیں کریں گے. یہ تو ڈی جی ISPR نے دو ٹوک بات کر دی ہے. اور پھر یہ تمام جماعتوں کے لیے, یہ صرف پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے کہ آپ سمجھ لیں, یہ پیغام جاتا ہے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے جو اس وقت پاکستان کے سٹیک ہولڈر ہیں کہ آپ اگر اپنے فورسز کے خلاف کھڑے ہوئے, اپنے شہداء کے خلاف کھڑے ہوئے تو پاک آرمی جو ہے وہ آپ کو سپورٹ نہیں کرے گی. آپ کو خود پتا ہے فوج شروع سے کہتی آ رہی کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں, ہمارا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ تعلق نہیں. جس کی بھی حکومت بنے گی ہم آئینی جو ہمارا رول ہے وہ ہم ادا کریں گے. سیاسی جماعتیں سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات کرتی ہیں, ان کے ساتھ ڈائیلاگ ہوتا ہے. سب سے بڑا فورم آپ کا اسمبلی کا فورم ہے, وہاں وہ ہیں, آپ کو پتا ہے. عمران خان صاحب ایک دفعہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے چیئرمین کہ میری زندگی کو خطرہ ہے, اب میری زندگی کو ختم کرنے کے لیے اس کے ذمہ دار آرمی چیف ہوں گے, اور دوسری طرف کرتے ہیں میں مذاکرات بھی ان سے ہی کروں گا. مطلب اتنا تضاد ہے لیڈرشپ کے اندر, آپ کو کیا کہیں گے؟ لیکن میں یہی آپ سے کہنا چاہ رہی ہوں کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ میں آرمی چیف سے بات کرنا چاہتا ہوں, مذاکرات کرنا چاہتا ہوں, تو دیکھیے اسٹیک ہولڈر تو شہباز شریف صاحب ہیں.
बात तो आपको उनसे करनी चाहिए। आप आर्मी चीफ से बात करके ये मैसेज देके क्या दिखाना चाह रहे हैं कि क्या इस मुल्क को जो है वो पाकिस्तान की आर्मी चला रही है, हम जमहूरियत में रहते हैं, सियासी जमातें जो हैं वो चला रही हैं। और जैसे कि आपने कहा कि आर्मी का काम होता है अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराम करना, बॉर्डर्स देखना, तो वो आईनी कानून के हिसाब से वो अपना काम कर रही है। लेकिन इमरान खान साहब ने जो ये बात की है कि मुझे आर्मी चीफ से बात करनी है, तो जी आप आर्मी चीफ से क्या बात करेंगे? क्या आप हमें जेल से निकलवा लें, या फिर आप बात करेंगे फॉर्म 45 के ऊपर कि जो हमारी मखसूस नशिस्तें हैं वो हमें दे दी जाएं? ये बातें आपको करनी चाहिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से। आप वज़ीर आज़म को कुछ समझ ही नहीं रहे। जब आप खुद वज़ीर आज़म को कुछ नहीं समझेंगे तो इंटरनेशनल जो कंट्रीज हैं वो हमारे वज़ीर आज़म को क्या समझेंगी? एक बड़ा अहम पॉइंट आपकी नजर से आपको जरूर गुजरा होगा, डीजी ISPR ने उस दिन कहा था ये तो मुल्क दुश्मनी है। बिल्कुल। अगर आपको पीपल्स पार्टी नून लीग से कोई शिकायत है या उसकी गवर्नमेंट से शिकायत है, जमहूरियत के अंदर एहतजाज होता है, पुरअमन एहतजाज होता है, आप पुरअमन एहतजाज करें। आपने IMF को खत लिख दिया कि पाकिस्तान को कर्जा नहीं दें, पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए। ये तो मतलब आप रियासत के खिलाफ, मुल्क के खिलाफ, तारीख में ऐसे वाकयात आपको कहाँ मिलते हैं कि आप मुल्क के खिलाफ खत लिखें और ये चीजें करें? देखें इम्तियाज़ मीर साहब, इस पर बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि हमने माजी में ऐसा कुछ नहीं देखा जो अब इन दिनों देखा जा रहा है। लेकिन फिर उसके बाद PTI भी अपना एक मौक़िफ़ देती है, क्योंकि मैं यहाँ पे एनालिस्ट कर रही हूँ, तो फिर PTI हमसे बात करती है साइफर के हवाले से कि साइफर पे जो झूठा मुकदमा जो खान साहब पे लगाया गया है उसके सबूत आप पेश नहीं कर सकते। इस पे एक चीज पूछूंगा, आपको पता है साइफर में कौन इन्वॉल्व था रिजीम चेंज में? अमेरिका जी है जी। डोनाल्ड ब्लूम के साथ 2 दिन पहले उन्होंने मुलाकात की। भाई जिसने आपके खिलाफ साजिश की, साइफर हुआ, सब कुछ हुआ, उसके साथ तो बैठ के आप बात करते हैं, मुज़ाकरात करते हैं। फिर यहाँ वालों के साथ तो आप मुझे ज्वाइन किया है, मिनिस्टर रह चुके हैं, MP रह चुके हैं, MP हैं, मोहतरम जनाब नवाब तैमूर टालपुर साहब मेरे साथ हैं। नवाब साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू वेरी मच। स्टूडियो में आपको सलाम कर रही हैं इनका पर्सन खतीजा राठौड़ साहिबा। मेरे भी सलाम। तैमूर साहब, अफसोसनाक वाक़ियो, दर्दनाक वाक़ियो, पाकिस्तान जी 70 साल तारीख़ में इहो को मिसाल असांखे कोन थो मिले। एक सियासी जमात बग़ावत करे मुल्क जे ख़िलाफ़, रियासत जे ख़िलाफ़, आर्मी जी इंस्टॉलेशन से, शुहदा जी यादगारनि ते हमलो कयो। छा चवंदो? अञा ताईं सज़ा कोन थी आहे, छा चवंदो? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जी तो तव्हां चयो त बिल्कुलु तमामु हिकु दिलि ॾुखाईंदड़ ऐं शर्मनाक वाक़ियो। ऐं इन वाक़े खे ग़लती बि नथी चई सघे, छो त इहो हिकिड़ो वेल प्लैंड अटैक हुयो पाकिस्तान जे इंस्टीट्यूशन्स ते। ऐं रुगो नओं में खे असां कोन था, असांखे ॿियूं शयूं जाम ॾिसणियूं आहिनि। असांखे ॾिसणो आहे त इन्हनि कीअं कोशिशि कई त IMF जो जेको लोन आहे उहो असां रीपे न करे सघूं। अवां ॾिठो अथनि केतिरी कोशिशि कई त मुल्क में बग़ावत थिए। हे वाहिद उहा जमात आहे जंहिं पाकिस्तान पाण सां दुश्मनी कई। इन्हनि हर हिसाब में कोशिशि कई त असांजी मईशत खे जेतिरो नुक़सान मिली सघे उहो ॾियनि। सो का बि अहिड़ी कसर न छुटी न रही जंहिंमें हिननि पाकिस्तान दुश्मनी न कई हुजे। ऐं इहो सोचे ॾुख थिए थो त जेको हिन सॼे प्लानिंग जो मास्टर माइंड हुन बग़ावत जो हो अञा ताईं जेल में वेठो ऐं देसी कुकड़ ऐं देसी गे जा पराठा गॾु खाए पियो। ऐं असांजी हुकूमत हुनजो ख़र्चो बैर पई करे। हालांकि उनखे उहो ई मिलणु खपे जेको हर कंहिं आम कैदी खे मिलंदो आहे। एॾे वॾे मुल्क दुश्मन सां एॾो हल्को सलूक छो? मां डिमांड थो कयां ऐं रिक्वेस्ट थो कयां त जल्द मां जल्द हिनखे इन चीज जी सज़ा मिलणु खपे। तैमूर साहब, तव्हांखे पाण ख़बर आहे त मुल्क जे अंदरि जमहूरी सिस्टम आहे, जमहूरी सिस्टम हले पियो। हिकु त इहो वाक़ियो करे उन ते शर्मिंदगी जीअं त तव्हां ते थियणु खपे, माफ़ी वठणु खपे। वरी अञा इहो चवणु त इहो फ़ौज करायो आहे सॼो, उन जे पोयों उहा सोच आहे, उहो नैरेटिव वरी मुल्क जे अंदरि ठाहियो वियो। सोशल मीडिया जे अंदरि एतिरा टारगेट्स कया विया, फ़ौज खे टारगेट कयो। तव्हांखे पाण ख़बर आहे तारीख़ी वाक़ियो पाकिस्तान में थियो, पर कॾहिं बि पीपल्स पार्टी जे कंहिं हिकिड़े वर्कर पथर बि कोन हयो। मोहतरमा जी शहादत थी, एॾी वॾो ॾुख, अफ़सोस, दर्दनाक हो, पर इदारे ते कॾहिं को कंहिं वर्कर हमिलो कोन कयो।
चाहे नून लीग जो हुजे, चाहे काफ लीग जो हुजे, चाहे MQM जो हुजे, चाहे कंहिं बि सियासी जमात जो हुजे, छा चवंदो तैमूर साहब? बिल्कुल तव्हां सही था चओ। PTI में ऐं ॿी के आम पार्टी में फ़र्क़ु इहो ई आहे त असां हर शइ में प्रायोरिटाइज़ पंहिंजे मुल्क पाकिस्तान खे कयूं था। असीं हर शइ में प्रायोरिटाइज़ उन्हनि शयुनि खे कयूं था जेके असांजे मुल्क खे फ़ाइदो ॾियनि थियूं। ऐं उबतो हिननि हमेशह हर हो कमु कयो आहे जंहिंमें पाकिस्तान खे नुक़सानु अचे, पाकिस्तान जे इदारनि खे नुक़सानु अचे, पाकिस्तान जी मईशत खे नुक़सानु अचे। हाणे जंहिं नमूने सोशल मीडिया ते कूड़ ॻाल्हाए पियो वञे ऐं आम पब्लिक, आम माण्हू खे बाग़ी करण जी कोशिशि पई करे वञे, त इन जो मां सम्झां थो वॾो हिकु इम्पैक्ट पए थो ऐं माण्हुनि जी सोच पंहिंजे मुल्क जे ख़िलाफ़ करणु, इन खां वॾी बग़ावत छा हूंदी? इन खां वॾी बग़ावत मां सम्झां थो का बि कोन्हे। असांखे खपे माण्हुनि खे ॿुधायूं हिननि जो जेको नकाब लही वियो आहे, हिननि जो असली शैतानी चेहरो साम्हूं अची वियो आहे, इहो माण्हुनि खे ॾिसणु खपे ऐं सुञाणणु खपे। जिस तरह कह रहे हैं कि एक्सपोज हो गए हैं, नवाब साहब कह रहे हैं, क्या कहेंगे? देखिए, जैसे कि हमने कहा और DG ISPR की भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें तो सबूत, शवाहिद, तमाम चीज़ें मिल गई थी कि जिस तरह से हमला किया गया, और हमले की वजह भी यही थी कि खान साहब की कहीं गिरफ्तारी ना हो जाए। उनकी गिरफ्तारी तो नहीं हुई, लेकिन इंडिया कुछ ऐसे ही लगाया ब्रेक का टाइम का शहीद मोहतरमा जेल में आपको रही, भुट्टो साहब जेल में रहे, मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब जेल में रहे, फरियाल टालपुर साहिबा जेल में रहे, लेकिन इसकी कोई मंतक तो नहीं है। तैमूर साहब बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया, तव्हांजी वॾी महिरबानी, तव्हां टाइम नाज़री। ब्रेक जो टाइम थियो आहे, ब्रेक खां पोइ था अचूं। वेलकम नाज़रीन। जिस तरह मैंने कहा कि रहनुमा गिरफ्तार होते हैं और जेलों में जाते हैं, एक मैंने आपको तारीख बता दी, और जेलों में गए, पीसफुली गए और अपने जेल काटा, उन्होंने केसेस को फेस किया। आसिफ जरदारी साहब ने 10-11 साल आपको पता है जेल में रहे, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि आप इदारों के ऊपर हमला करें। क्या कहेंगे? देखें, आसिफ जरदारी साहब के ऊपर भी केसेस बने, वो जेल गई। फरियाल तालपुर को ईद वाले दिन जो है उन्हें नैब जो है वो गिरफ्तार कर लिया था। तो इससे पहले भी हमने देखा है, नवाज शरीफ साहब के वक्त में भी हमने देखा है कि गिरफ्तारियां हुई हैं। लेकिन जो खान साहब ने जो ब्रेन वॉशिंग की कुछ अनासर की, कुछ लोगों की, वो मैं समझती हूँ उनको भारी पड़ गई। जैसे कि अब हम डिस्कस कर रहे थे ब्रेक से पहले कि 2014 में भी हमने देखा कि PTI ने हमला किया। अगर उन्हें उस वक्त रोक लिया जाता तो आज ये दिन जो है हम नहीं देखते। आज हम कह रहे हैं कि सानिया 9 मई में जो कुछ हुआ वो गलत है। चंद अनासर ने जो है वो मुल्क को अपने हाथ में लेने की कोशिश की, फोर्सेस को अपने हाथ में लेने की कोशिश की, शोहदा की तस्लील की। ये ना होता अगर 2014 में इम्तियाज़ मीर साहब हम उसी वक्त एक्शन ले लेते। रेड जोन में जिस तरीके से एक घर का माहौल बनाया हुआ था, किस मुल्क में ये होता है कि रेड जोन में जो है वो आप कैंप डाल के बैठ जाएं, वहाँ खाने बन रहे हैं, वहाँ कपड़े धुल रहे हैं? कहाँ, किस मुल्क में हमने ये देखा है जो हमने 2014 में देखा था? उस वक्त जो हमने एक्शन नहीं लिया, इसकी वजह से सानिया 9 में जो है ये हुआ है, शोहदा की तजलील हुई है। और आज के दिन जब हम और आप बैठ के इसकी मजम्मत कर रहे हैं, तो सिर्फ मैं और आप नहीं हैं, काफी सारे एंकर पर्सन है, सीनियर सियासतदान है, खुद वजीर आजम सदर आसिफ अली जरदारी साहब, पूरा मुल्क इसकी मजम्मत कर रहा है कि ये जो वाकया है ये नहीं होना चाहिए था। आपको पता है कि सियासी जमातें, जितनी भी सियासी जमातें हैं, उनमें डिफरेंसेस तो होता रहता है, आपको पता है डिफरेंसेस होता है। मौलाना फजल रहमान साहब को PTI क्या क्या नहीं, बानी PTI चेयरमैन क्या क्या उनको लकब नहीं देते थे, महमूद खान अचकजई को क्या क्या नहीं कहते थे। महमूद खान अचकजई ये कह रहे हैं कि अगर हम माफी मांगे सानिया 9 मई के हवाले से, तो फिर जो आपने मार्शल लॉ लगाया था आप उसकी भी माफी मांगे। तो ये इस तरह के जो बयानात है जो आज के दिन आ रहे हैं, मैं नहीं समझती कि आज के दिन इस तरह के बयानात होने चाहिए। और जो कुछ पंजाब असेंबली में भी आज हुआ, जिस तरह PTI के अरकान जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। देखिए, अगर आपको आपके कायद से प्यार है, आप अपने कायद से बिल्कुल प्यार करें, एहतजाज करना आपका हक है। आप एक वाहिद जमात नहीं है जिन्होंने प्रोटेस्ट किया है, काफ़ी सारी सियासी जमातें हैं जो अपने लीडर के लिए प्रोटेस्ट करती हैं, लेकिन इसकी एक लिमिट होती है, एक तरीक़ेकार होता है। आप हर बार रेड जोन को हरासा नहीं कर सकते, आप हर बार रेड जोन को बंद नहीं कर सकते। 2014 में जिसकी भी पुष्ट बनाई थी खान साहब को, उसका नतीजा ये निकला इम्तियाज मीर साहब के सानिया 9 मई हो गया। नहीं, बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। थैंक यू। 9 मई जो मुजरिम है, दहशतगर्दी उन्होंने की इस मुल्क में, और इदारों के ऊपर हमला करके बगावत की, फौज के अंदर बगावत की। ये आर्मी चीफ के खिलाफ बगावत थी, ये मुल्क को कमजोर करना था।
हे मुल्क ते हमलो हुयो ऐं उन्हनि खे सख़्त खां सख़्त सज़ा मिलणु घुरिजे। 1 साल थी वियो आहे, अञा ताईं सज़ा न मिली आहे। मोहतरम जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब, प्रेसिडेंट पाकिस्तान भी इहा ॻाल्हि कई आहे त ये एक स्याह बाब था, एक स्याह दिन था तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में, और उनको माफ़ नहीं किया जाएगा। उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलेगी ऐं पूरी कौम पाकिस्तान पाक अफ़वाज सां गॾु आहे, इदारे सां गॾु आहे। तव्हांजी फ़ौज आहे, असांजी फ़ौज आहे, हिन मुल्क जी मुहाफ़िज़ फ़ौज आहे। इन ई सां ई गॾींदो इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।